तमाम देखने और सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक हामला औरत यानी एक प्रेग्नेंट औरत के बारे में। एक प्रेग्नेंट औरत को उसके भाई ज़िंदा कब्र के अंदर दफना देते हैं। फिर उस प्रेग्नेंट औरत के साथ क्या होता है आगे वीडियो में हम बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाली है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आने वाली वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच जाए। दोस्तों, ये वाक़या नासिर नाम के एक शख्स का है जो बताता है कि आज से 4 साल पहले मैं बेइंतहा चोरी किया करता था और मैं अपने दोस्तों के साथ बेइंतहा गलत काम किया करता था। दोस्तों, ये नासिर नाम का शख्स जो है एक दिन चोरी कर इस पर जो है पुलिस इनके पीछे पड़ जाती है और इसकी टीम के जो भी लोग थे वो सब इसको छोड़कर भाग जाते हैं। इसने अपनी टीम के लोगों से अपना हिस्सा ले लिया था, लेकिन अब ये पुलिस से बचने के लिए बहुत दूर भागता चला गया। दोस्तों, पुलिस इसके काफ़ी पीछे लग गई। शाम का वक्त था, नासिर नाम का शख्स कब्रिस्तान में घुस जाता है और वहीं बैठ जाता है। इसके पास एक चादर भी थी, उस चादर को ये ओढ़ लेता है। दोस्तों, आसमान पर चांद निकला हुआ था, रोशनी फैली हुई थी और नासिर नाम का शख्स जो है कब्रिस्तान में एक कब्र के बराबर में लेटा हुआ था। तभी उसको अचानक एक आवाज़ आती है। ये आवाज़ एक लड़की की थी, जिससे आवाज़ को सुनकर नासिर हैरान रह गया। दोस्तों, नासिर नाम जो शख्स है ये बहुत बड़ा दिलहर था, लेकिन आज ये बहुत हैरान रह गया। प्यारे दोस्तों, जब नासिर ने एक लड़की की आवाज़ सुनी जिसमें ये कहा जा रहा था कि मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मेरे भाई मुझे माफ़ कर दो। प्यारे दोस्तों, ये सुनकर नासिर अपनी चादर को हटा देता है और देखता है कि 4-5 लड़के एक लड़की को लेकर कब्रिस्तान आए हैं और एक जल्द वो कब्र खोदते हैं और उस कब्र के अंदर इस हामला औरत को रख देते हैं। प्यारे दोस्तों, इस लड़की को उस कब्र के अंदर ज़िंदा रख दिया गया और ये जल्दबाजी में फौड़ा छोड़कर वहाँ से भाग गए। दोस्तों, ये लड़की को छोड़कर वहाँ चले गए, कब्र के अंदर उसको दबा कर चले गए। नासिर नाम के शख्स ने सारा मंज़र देख रखा था। अब नासिर नाम का शख्स जो है उस कब्र को खोलने की कोशिश करता है। जैसे ही नासिर ने कब्र को खोला तो हल्की सी आवाज़ नासिर को सुनाई दी। थोड़ी सी कब्र खुली तो आवाज़ सुनाई देने लगी। नासिर का हौसला अफजाई हुआ और नासिर सोचने लगा, चलो अल्लाह का शुक्र है लड़की अभी ज़िंदा है। प्यारे दोस्तों, अब नासिर को जब थोड़ी कब्र और खुदी तो नासिर हैरान रह करके रह गया। जिस कब्र से लड़की की आवाज़ आ रही थी उस कब्र से अब लड़की की आवाज़ नहीं बल्कि एक बच्चे की आवाज़ आ रही थी और लड़की की आवाज़ बिल्कुल शांत हो गई। अब इस नासिर नाम के शख्स ने सोचा, ये बच्चे की आवाज़ कैसे आ रही है। नासिर नाम का शख्स हैरान रह जाता है और बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। लेकिन दोस्तों, ये नासिर नाम का शख्स हिम्मत करके उस कब्र को खोद लेता है। जैसे ही कब्र को खोदता है तो देखता है कब्र के अंदर एक औरत है और उसके पास एक बच्चा मौजूद है। प्यारे दोस्तों, जब उस बच्चे को देखता है तो नासिर हैरान रह जाता है। नासिर ने जब उस बच्चे को देखा तो उस बच्चे को कब्र से बाहर निकाला और इस लड़की को भी कब्र से बाहर निकाला। नासिर ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि चलो मैंने इसको ज़िंदा बचा लिया। लेकिन प्यारे दोस्तों, जब ये लड़की कब्र से बाहर आ जाती है तो नासिर अपनी चादर इस लड़की को उड़ा देता है और नासिर जो है वो अब चौराहे पर जाता है। यानी वहाँ कब्रिस्तान के बराबर में एक चौराहा निकलता था जहाँ से रोड चलता था। नासिर उस रोड पर जाता है और उस रोड पर जाने के बाद एक टैक्सी वाले को हाथ देता है और उससे कहता है कि मेरी औरत प्रेग्नेंट थी, जिसकी वजह से हम लोग कब्रिस्तान गुज़र रहे थे और मेरी औरत के यहाँ बच्चा पैदा हो गया। तो प्यारे दोस्तों, लोगों ने कहा कि हम कैसे तुम्हारी बात पर यकीन कर लें, इतनी रात के सन्नाटे में तुम कब्रिस्तान के करीब क्या कर रहे हो। अब ये टैक्सी वालों ने जब कहा, इसकी बात सुनी तो कहा चलो तहकीक करते हैं। नासिर की तहकीक करने के लिए ये लोग जो है उस कब्रिस्तान के करीब जाते हैं तो देखते हैं वहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई है। तो अब यहाँ पर इसकी औरत को देखते हैं
تو کہتے ہیں ایک شخص ان میں سے کہتا ہے کہ ان کو مدد کی ضرورت ہے، ہم ان کی مدد ضرور کریں گے۔ پیارے دوستو، وہ لوگ ناصر کو اور اس کی ساتھ میں جو عورت تھی اس کو اور اس بچے کو ٹیکسی میں بٹھال کر لے جاتے ہیں۔ ٹیکسی میں بٹھال کر لے جانے کے بعد ناصر اس کو اسپتال لے کر جاتا ہے اور اسپتال سے اس کو اپنے گھر لے آتا ہے۔ پیارے دوستو، اب ناصر جہاں پر رہتا تھا اس جگہ پر وہ اس عورت کو لے کر آ جاتا ہے۔ یہ لڑکی کو لانے کے بعد ناصر نے اس سے پوچھا کہ آخر تمہارے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ جو تمہارے بھائیوں نے تمہیں زندہ دفنا دیا۔ دوستو، اب یہ بات ناصر نے جب اس لڑکی سے کہی تو لڑکی نے ساری بات ناصر کو بتائی۔ لڑکی نے کہا، میرا نام سدرا ہے اور میں بہت نیک تھی، لیکن ایک لڑکے نے مجھے محبت کا لالچ دیا اور محبت کے جال میں مجھے پھنسا دیا اور مجھ سے محبت کے بے انتہا دعوے کرتا تھا اور دعوے کرنے کے بعد اس نے مجھے پریگننٹ کر دیا۔ دوستو، جب اس لڑکی کو پریگننٹ کر دیا گیا تو اس کے بعد جب 5 مہینے ہو گئے تو لڑکی نے اس لڑکے سے کہا کہ میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہوں، تم میرے گھر پر رشتہ بھیج دو۔ لڑکے نے صاف طور پر انکار کر دیا۔ لڑکے نے کہا، تم بد چلن ہو، تم میرے قابل نہیں ہو، نہ جانے کس کس سے تم نے یہ غلط کام کرایا ہے۔ لڑکی کی آنکھوں سے اشک روا دوا ہونے لگے۔ لڑکی یہ سن کر رونے لگی۔ لڑکی کی ماں تو نہیں تھی، لیکن لڑکی نے اپنی ساری داستان اپنی خالہ کو سنائی تو اس کی خالہ نے اس کے بھائیوں سے کہا کہ میں تمہاری بہن کو اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہوں اور میں اس کو اپنے پاس رکھوں گی۔ تو اس کے بھائیوں نے کہا کہ ہمیں ہماری بہن کی بہت ضرورت ہے کیونکہ ہمارے گھر میں کوئی کام کرنے والا نہیں ہے۔ اس کی خالہ نے کہا کہ تم شادی کر لو اگر کھانے پلانے کی اتنی ضرورت ہے تو۔ پیارے دوستو، اس لڑکی کی بات سن کر جب اس کو دیکھ کر اس کی خالہ لے جاتی ہیں، اس کی خالہ جب اس کو اپنے گھر لے جاتی ہیں، کافی وقت گزرتا چلا گیا۔ لڑکی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جایا گیا۔ ڈاکٹر سے کہا تو ڈاکٹر نے صاف طور پر انکار کر دیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، اب تو صرف اور صرف بچے کی پیدائش ہو کر ہی رہے گی۔ پیارے دوستو، ڈاکٹر کی بات سن کر اس کی خالہ حیران رہ جاتی ہیں۔ اب لڑکی کو اپنے ساتھ رکھ لیتی ہیں، لیکن کسی طریقے سے اس کے بھائیوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی بہن نے ایک غلط قدم اٹھایا ہے۔ دوستو، سارے بھائی مل کر اس کو لے جاتے ہیں اور قبرستان گھسیٹتے ہوئے ایک قبر کھود کر اس کو دفنا دیتے ہیں۔ لڑکی نے سارا منظر جب اس کو بتایا تو اس لڑکی نے کہا کہ میں جس وقت قبر کے اندر تھی تو میں نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لی۔ میں نے کہا، مولا مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میرے رب مجھے قبر سے باہر نکال دے، یا اللہ میں آج کے بعد کبھی گناہ نہیں کروں گی۔ میں نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی اور تم نے قبر کو کھود دیا۔ پیارے دوستو، لڑکی کی بات سن کر اب یہ شخص بھی، ناصر نام کا شخص بھی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیتا ہے، استغفار کرتا ہے اور سچے دل سے توبہ کرنے کے بعد پھر وہ کہتا ہے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ دوستو، ناصر اور سدرا کی زندگی کس طریقے سے بدل جاتی ہے۔ یہ دونوں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے کے بعد شادی کر لیتے ہیں۔ دیکھا آپ نے، اللہ نے ان کی قسمت کو کس طریقے سے بلندیاں عطا کی۔ پیارے دوستو، کبھی بھی کوئی غلط قدم اٹھانے سے پہلے 100 بار سوچ لیا کریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں لازمی شیئر کیجیے گا۔ پیارے دوستو، ملتے آنے والے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔